बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वाला इंसान कैसे अपने दुश्मनों और हासदीन और बुरी नीयत रखने वालों से महफूज रहता है। दरूद पाक पढ़ने वाले लोग बड़े खुश नसीब लोग हैं, क्योंकि उनके इर्द गिर्द एक ऐसी प्रोटेक्टिव लेयर बना दी जाती है, ऐसी प्रोटेक्शन उनके इर्द गिर्द बना दी जाती है कि जितना भी कोई बड़े से बड़ा दुश्मन आपकी ज़िंदगी में, कोई आपसे हसद रखने वाला, कोई आपका बुरा चाहने वाला, चाह कर भी आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता, क्योंकि इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उसके महबूब के लिए रहमतों और सलामती की दुआ करते हैं। और जब आप हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हक़ में दुआएं मांगते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में, तो सलामतियाँ, रहमतें, हिफाजतें आप पर आसमान से उतरती हैं। तो फिर जो ज़मीन वाले होते हैं ना, वो आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकते। ये इतना खूबसूरत कॉन्सेप्ट है, इतना खूबसूरत ये तसव्वुर और एहसास है मुहिब्बे दरूद लोगों के लिए, जो अहले दरूद कहलाते हैं, जो दरूद पाक से मोहब्बत करते हैं, अपनी ज़िंदगियों में शामिल किए हुए हैं। और दरूद पाक की कसरत ऐसे अपने ऊपर उन्होंने लाजिम की हुई है कि वो खाना पीना तो भूल सकते हैं, लेकिन अपने रोज़ का दरूद पाक का पढ़ना वो नहीं भूलते। हर हाल में, हर कीमत पे, हर सूरत में वो अपनी फ़िक्स, अपनी मुकर्रर करदा तादाद को रोज़ाना इस्तकामत की बुनियाद पर पूरा करते हैं। असल में वो अहले दरूद कहलाते हैं। तो जो अहले दरूद हैं उनके लिए ये इतना खूबसूरत एहसास है ना जी, कि अल्लाह पाक उनकी बराह रास्त ख़ुद हिफाजत फरमाता है। दुश्मनों से, हासदीन से आपकी जनाब मुकम्मल हिफाजत है। बिल्कुल आपने ऐसे बेफ़िक्र रहना है, किसी के बारे में आपको परेशान होने की या खौफज़दा होने की ज़रूरत ही नहीं है। कोई आपका बुरा चाह कर भी नहीं कर सकता, सोचना तो फिर दूर की बात है ना। अल्लाह पाक ने आपके इर्द गिर्द एक ऐसी प्रोटेक्टिव शील्ड बना दी है अपने प्यारे महबूब के ज़िक्र के सदक़े में, कि कोई आपका नुकसान नहीं कर सकता। अब इसके बारे में एक बड़ा खूबसूरत जो एक बैकग्राउंड है इस बात के पीछे, वो ये कि जब आप दरूद पाक की कसरत करते हैं ना, तो आसमानों पर 70,000 फरिश्ते आपके लिए दुआए मग़फ़िरत और दुआए रहमत करते हैं। जब आसमान पर इतनी मकबूलियत इंसान की हो जाए कि फ़रिश्ते आपके लिए दुआएं मांग रहे हैं, तो फिर ज़मीन वालों से तो डरने का कोई तुक ही नहीं बनता। अहले दरूद के लिए कोई तुक नहीं बनता कि अगर वो मुहिब्बे दरूद है ना जी, और दरूद पाक की कसरत करने वाला शख्स है, तो फिर उसे तो डरने की ज़रूरत ही नहीं है। उसकी हिफाजत तो शहंशाह कायनात, खालिक कायनात ख़ुद फरमा रहा है। और जो आसमानों पर फरिश्ते उसके लिए दुआएं मांग रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में, तो उसका कुछ सिला तो फिर ज़मीन पर आप जो दरूद पाक पढ़ रहे हैं वो तो आपको मिलना ही मिलना है ना, चाहे फिर वो एक हिफाजती जाल के सूरत में ही क्यों ना हो। तो ये बिल्कुल आपने जहन से निकाल देनी है बात, जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं, कि हासदीन आपका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते। बेशक हसद करते रहें, दुश्मनी में आके जो मर्ज़ी आपके बारे में बुरा चाहते रहें, लेकिन आपका बुरा वो कुछ कर सकते नहीं हैं, क्योंकि आपकी हिफाजत खालिक के कायनात कर रहा है, जो बड़ा कादिर मुतलिक है, मेहरबान है, रहीम है अपने बंदे पर। और इतना करम और फजल है ना जी अल्लाह पाक का अपने महबूब के ज़िक्र करने वालों पर। यकीन करें कि इंसान सारी ज़िंदगी भी शुक्रगुजारी का सजदा करता रहे ना, तो वो फिर भी उसका पूरा ना हो। ऐसा अल्लाह पाक का फ़ज़ल अपने उस बंदे पर होता है जो दरूद पाक की कसरत करता है। मैंने हमेशा हर वो मुशाहिदा, हर वो तजुर्बा आप लोगों के साथ बयान किया कि दरूद पाक एक ऐसी इबादत है जो आपको बहुत बुलंद मुकाम पर ले जाती है। दुनिया का हर, कायनात का हर मसला आपका हल होता है जब आप दरूद पाक की कसरत करते हैं। और कुछ मांगना तो पड़ता ही नहीं है ना जी, कुछ कहना तो पड़ता ही नहीं है, कुछ लबों पर लाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। जब आप दरूद पाक की कसरत करते हैं तो बग़ैर मांगे सब कुछ अता होता रहता है। आपके मन धन को इतना रजा दिया जाता है कि आपकी जो है ना जी सोच दुनिया पर जाती ही नहीं है।
تو رہ گئی بات دشمنوں سے حفاظت کی، تو جناب وہ تو انشاءاللہ تعالی کوئی آپ کا برا نہیں سوچ سکتا۔ اللہ پاک اتنا کرم، اتنا فضل اپنے بندے پر فرماتا ہے کہ انسان خود بھی سوچتا رہ جاتا ہے کہ میری یہ کہاں سے حفاظتیں ہو رہی ہیں، کہاں سے مجھے بچایا جا رہا ہے، تو یہ انسان کی اپنی عقل بھی دنگ رہ جاتی ہے۔ لیکن یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا محب درود، اہل درود، کہ جناب آپ درود پاک کی کثرت کر رہے ہیں، آپ کو تو ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ کے حاسدین، آپ کے دشمن، آپ کے برا چاہنے والے آپ کو خوف زدہ کر کے جو ہے وہ آپ کو ڈرا رہے ہوتے ہیں، یا آپ کے لیے کچھ اس طرح کی رکاوٹیں پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ کر نہیں سکتے، جتنی کوشش کر لیں وہ نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ نے تو ایسی عبادت اپنے اوپر لازم کر رکھی ہے کہ اللہ پاک نے تو خود آپ کی حفاظت فرمانی ہے۔ یہ ذمہ تو اللہ رب العزت کے زمرے میں آ جاتا ہے، اللہ پاک نے آپ کی حفاظت فرمانی ہے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اور آپ کے ارد گرد تو ایک روحانی، نورانی، حفاظتی جو پردہ قائم کر دیا جاتا ہے، پھر کوئی کیسے آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے؟ ذرا تصور تو کیجئے اس بات کا۔ یہ اہل علم لوگوں کی نظر باتیں کی ہیں، جو اہل درود ہیں، جو درود پاک سے محبت کرتے ہیں، اور یہ حفاظتی پردہ دشمن کی چالوں سے آپ کو بچاتا ہے، حاسدین کی بری نیتوں سے آپ کو بچاتا ہے، بری زبان کے اثرات سے آپ کو بچاتا ہے۔ بعض لوگ جو ہے نا بڑی لغویات بھی بولنے کے عادی ہوتے ہیں، کسی کے بارے میں ایسی کچھ بات کر دینا، لیکن اللہ پاک درود پاک کی کثرت کرنے والے کو ہر رسوائی سے بچاتا ہے۔ کوئی جو جتنی مرضی غیبت کرتا رہے، آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور انسانی زندگی میں خیر اور برکت ہمیشہ آپ کی فراوانی کے ساتھ آپ کی زندگیوں میں شامل رہتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ کا برا نہیں سوچ سکتے آپ کے دشمن، آپ کے حاسدین، آپ کے بارے میں برا چاہنے والے۔ جناب آپ تو درود پاک کی کثرت کرنے والے ہیں، درود شریف پڑھتے ہیں، آپ کو بھلا ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کو زمانے والوں سے یا دنیا والوں سے نہیں ڈرنے کی ضرورت۔ آپ اپنے یقین کو پختہ رکھیں اور اپنے اللہ پر بھروسہ رکھیں، اپنے تعلق کو اللہ اور اس کے محبوب کے ساتھ جتنا ہو سکے، زندگی میں جتنا بھی وقت ملے نا، اپنے آپ کو جب آپ وقت دیتے ہیں تو اس وقت کے اندر کوشش کیا کریں کہ ہمارا اور اپنے رب کے ساتھ اور اس کے محبوب کے ساتھ جو یارانہ ہے وہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتا چلا جائے، تاکہ جب ہم اس دنیا سے جائیں نا تو ہماری روحیں مطمئن ہوں کہ ہم اتنا ایک تعلق تو دنیا میں رہتے ہوئے اپنے اللہ اور اس کے محبوب سے بنا کر آئے ہیں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں آپ کی نظر ہے کہ رکھوں میں کیوں نہ آپ کی محبت سنبھال کر، بچتا ہی کیا ہے روح کو تن سے نکال کر۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔